नाज़रीन, भारत में जो शिकस्त की नाराज़गी है वो अवाम के सर पे चढ़ दौड़ी है। बिहार जो भारत की एक रियासत है, वहाँ पे मुसलमानों की नस्ल कुशी शुरू हो गई है और दो मुसलमान भाई हैं, उनको वहाँ की जो लोकल हिंदू कम्युनिटी है, ये जो आरएसएस के गुंडे हैं, उन्होंने उनका 11 मई वाले दिन मर्डर कर दिया। ये कहानी क्या है और बिहार में ये जो मुस्लिम कश फसादात शुरू हो गए हैं, इसमें आगे क्या क्या चीज़ें डेवलप हो रही हैं, ये शामिल करेंगे रिपोर्ट आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप ने एक मरतबा दोबारा फिर इंटरनेशनल मीडिया पे फॉक्स न्यूज़ के एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान कोई आम मुल्क नहीं है, पाकिस्तानी बेहतरीन आउटस्टैंडिंग चीज़ें बना रहे हैं, हम उनके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। इट मीन्स दैट नाज़रीन कि भारत के लिए अमेरिका में जो जगह है वो आहिस्ता आहिस्ता कम होती जा रही है। ट्रंप जितनी तारीफ कर रहे हैं पाकिस्तान की, लग ऐसे रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप का जो आइंदा जो बड़ा अलायंस होगा जनूबी एशिया में वो पाकिस्तान होगा। भारत ने अपनी हवास बाख्तगी में अमेरिका के साथ साथ तुर्की को भी नाराज़ कर लिया है। तुर्की के साथ एक बहुत बड़ी डील थी, वो इंडिया ने कैंसिल कर दी है। ये डील क्या है, इसकी डिटेल्स भी शामिल करने जा रहे हैं आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, पाकिस्तानियों ने कल जीत का जश्न मनाया, यौम तशक्कुर पाकिस्तान। ये एक और डिफेंस डे होगा पाकिस्तान की तारीख में, और ये इसकी जश्न की क्या तफसीलात हैं ये भी शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि भारत की एक स्टेट है बिहार। बिहार की ये जो स्टेट है, यहाँ पे कुरैशी फैमिली है। यहाँ पे दो भाई थे, निहाल कुरैशी और जाकिर कुरैशी। ये जो जाकिर कुरैशी है, इसको वहाँ की जो हिंदू कम्युनिटी है बिहार की, बिहार का एक इलाका है करीमाबाद और छोटा तीलिया। ये जो छोटा तीलिया है, यहाँ पे हिंदुओं की आबादी ज़्यादा है, और ये जो करीमाबाद है, यहाँ पे जो मुसलमान जो कुरैशी फैमिली के 80 से ज़्यादा घर आबाद है। ये जो मुसलमानों के कुरैशियों के वहाँ पे 80 से ज़्यादा घर हैं, इनका जो ज़रिया मुआश है ये क्योंकि कसाब है, गोश्त का काम करते हैं, तो इनका इसी वजह से ये जो इनका गोश्त का जो बिज़नेस है, इसी वजह से इस चीज़ को डिस्प्यूट बनाते हुए वहाँ की जो लोकल कम्युनिटी है, उन्होंने नन्हे कुरैशी के दो बेटे जाकिर कुरैशी और निहाल कुरैशी को टॉर्चर किया। इस दौरान जो बड़ा बेटा जाकिर कुरैशी है वो ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए हलाक हो गया है, और निहाल कुरैशी वहाँ के मुकामी हॉस्पिटल में मौजूद है। नाज़रीन, हमारे सोर्सेज ने जब पता किया तो वहाँ की जो पुलिस है वो इसको आप ये कह लें कि कोई और रंग दे रही है। अकॉर्डिंग टू द पुलिस वो ये कह रहे हैं कि चूंकि ये लोग वहाँ पे गोश्त का कारोबार करते हैं, तो हिंदुओं ने इश्तिआल अंगेज़ी की वजह से वहाँ गाय का एक बछड़ा वो गुम हो गया, नहीं मिला, और उन्होंने इस गलत फहमी में जाकिर और निहाल को तशद्दुद का निशाना बनाया। लेकिन नाज़रीन, जो निहाल के जाकिर के जो वालिद हैं नन्हे खान कुरैशी, उसने जब बीबीसी से गुफ्तगू की तो उसने बताया कि मेरे बेटे का कसूर सिर्फ़ और सिर्फ इतना है कि मेरा बेटा मुसलमान है, और यहाँ की जो हिंदू कम्युनिटी है वो हम मुसलमानों के ऊपर जुल्म सितम ढा रही है। साथ ही साथ नन्हे कुरैशी ने यह भी कहा कि इनको दुख है, इनको गम है कि ये पाकिस्तान के हाथों जंग हार गए हैं, और ये अपना सारा गर्दो गुबार गुस्सा मुकामी मुसलमानों पे, खुसूसन जितनी भी यहाँ पे अकलियतें हैं उनके ऊपर अभी अपना गर्दो गुबार निकाल रहे हैं यहाँ पे हिंदू वाले। नाज़रीन, अब मैं आपको थोड़ा सा बता दूँ कि ये जो भारत एक नाम नहाद सेकुलर स्टेट है, यहाँ पे अगर हम बात करें 1947 से आज 2025 तक, तो यहाँ पे लाखों मुसलमानों को सिर्फ और सिर्फ इसलिए मर्डर कर दिया गया है क्योंकि वो या तो गाय को उस गाय की खरीदो फरोख्त में मुलविस पाए गए थे, या फिर वो गाय का गोश्त फरोख्त करने में मुलविस पाए गए थे। आप इतनी छोटी सी, इतनी माइनर सी बात पे आप इतना बड़ा वावेला खड़ा करेंगे तो आप अपने आप को किस तरह से सेकुलर कह सकते हैं। नाज़रीन, ये है भारत की ताज़ा तरीन अपडेट्स, मैंने आपको बता दी है। अब बिहार में वहाँ पे मुस्लिम कश दंगे शुरू हो चुके हैं, और वहाँ की जो मुकामी हिंदू आबादी है वो मुसलमानों को निशाना बना रही है। पुलिस वहाँ पे तमाशाई बनी हुई है। ये कुछ तस्वीर हैं, ये भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। आप इससे देख सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो मुकामी इंतज़ामिया है, जो मोदी इंतज़ामिया है, वो मुसलमानों के मर्डर पर खुश होती है, जश्न मनाती है, और हिंदुओं के साथ खड़ी हो जाती है निस्बतन ये कि वहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर को मेनटेन किया जाए। और यही वजह है कि चाहे मकबूजा कश्मीर हो, चाहे कोई भी मुसलमान रियासत हो, वहाँ पे जब भी मुसलमानों का कत्ल होता है, कत्लेआम होता है, तो ये जो हिंदू हैं ये खुश होते हैं। नाज़रीन, इंडियन जो नेवी है उसके ऊपर एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। रोहिंग्या के मुसलमान समंदर में ट्रैवल कर रहे थे, और जो बहरी, ये जो इंडिया की बहरिया है,
اس نے ان کی جو کشتی ہے اس کو وہاں پہ الٹ دیا اور سینکڑوں کی تعداد میں جو روہنگیا کے مسلمان ہیں وہ سمندر میں گر کے اپنی جان گنوا بیٹھے ہیں، اور اس کے اوپر یونائٹڈ نیشن نے ایکشن بھی لے لیا ہے اور اس کی انویسٹیگیشن کا اعلان بھی کر دیا۔ بھارت کے لیے ایک کے بعد ایک بری خبر ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں، مودی کا جو ڈپریشن ہے، جو فرسٹریشن ہے، وہ حقیقی ہے، وہ آپ یہ کہہ لیں کہ اس کی بنتی بھی ہے۔ ایک تو وہ جنگ ہار گیا، پھر اس کے بعد بہار میں اب یہ جو مسلم کش دنگے فسادات شروع ہو گئے، اس کے بعد یہ جو روہنگیا والا انسیڈنٹ ہو گیا۔ ناظرین، ڈونلڈ ٹرمپ نے فاکس نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا، انہوں نے کہا کہ پاکستانی ایک بریلینٹ قوم ہے، پاکستانی بہترین سامان بناتے ہیں، کچھ چیزیں ایسی بناتے ہیں جو دنیا میں کہیں نہیں بنتی، تو ہمیں چاہیے کہ ہم پاکستان کے ساتھ اپنی ٹریڈ کو انکریز کریں۔ اٹ مینس دیٹ ناظرین، یہ سورسز یہ بتاتے ہیں کہ آنے والا دور پاکستان اور امریکہ میں ایک نئی ریلیشن شپ، ایک بائیلیٹرل ریلیشن شپ کا آغاز ہے۔ بھارت جو کہ امریکہ کے بہت قریب ہو گیا تھا پچھلی ایک دہائی سے، اب آہستہ آہستہ امریکہ کا بھارت کے اوپر جو ٹرسٹ ہے، اعتماد ہے، وہ ٹوٹنا شروع ہو گیا، ختم ہونا شروع ہو گیا، اور یہی وجہ ہے کہ اب ٹرمپ انتظامیہ بھارت کی بجائے پاکستان کو ہر جگہ پہ پریفر کر رہی ہے، اور بھارت کو شاید یہی دکھ ہے۔ بھارت نے اپنی بوکھلاہٹ میں امریکہ کے ساتھ تو ریلیشن خراب ہوئے تھے، ساتھ ہی ساتھ ترکی کے ساتھ بھی اپنے ریلیشن خراب کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ مودی حکومت نے یہ اعلان کیا ہے کہ ترکی نے چونکہ پاکستان کی جنگ میں سپورٹ کی ہے، اس لیے ترکی کے ساتھ جو ٹورزم کا جو ہمارے ایگریمنٹس ہیں، وہ ان کے ساتھ جو ہمارے ایجوکیشنل ایگریمنٹس ہیں وہ کینسل کر دیے جائیں گے۔ بھارت اور ترکی کے جو بائیلیٹرل ریلیشنز تھے اور جو ان کے ٹریڈ ایگریمنٹس تھے، وہ سسپینڈ ہونا شروع ہو گئے۔ اٹ مینس دیٹ کہ یہ ایک بہت بری خبر ہے بھارت کے لیے، اور وہ بھارت جو اپنے آپ کو سیکولر کہتا تھا، جو تجارت میں ٹریڈ میں ترقی کر رہا تھا، اب اس کی ترقی کو بریک لگتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ ناظرین، یہی وجہ ہے کہ بھارت میں مودی کے خلاف آہستہ آہستہ جو پڑھی لکھی کمیونٹی ہے بھارت کی، اس میں اشتعال بڑھنا شروع ہو گیا ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مودی کی ریپلیسمنٹ اب ناگزیر ہے۔ ناظرین، اب ہم آ جاتے ہیں پاکستان اور بھارت کی جو جنگ ہوئی، اس میں پاکستان کی فضائیہ نے بھارت کی فضائیہ کو ناکو چنے چبوائے، اور پاکستان نے کل ملک بھر میں یوم تشکر پاکستان منایا۔ یوم تشکر پاکستان کی جو تقریب ہے، صبح صبح 21 توپوں کی جو صوبائی دارالحکومت ہے وہاں پہ اور 31 کی وفاقی دارالحکومت میں سلامی دی گئی۔ میں سویا ہوا تھا جب وہ 21 توپوں کی جب سلامی دی گئی، میں نے کہا دوبارہ پھر جنگ شروع ہوگی۔ تو ناظرین، وہ جو 21 توپوں کی سلامی دی گئی، وہ پاکستان کے بہادر شاہینوں کو، پاکستان کے فوج کے جوانوں کو دی گئی، اور پاکستان نے ہر محاذ پہ ناک آؤٹ کیا ہے بھارت کی آرمی کو، بھارت کی فضائیہ کو، اور اب پاکستان معاشی اور اکنومیکلی بھی بھارت کو کمپیٹ کرنے کے لیے، ٹف ٹائم دینے کے لیے تیار ہے۔ ناظرین، ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے کسی بھی قوم کی، آپ یہ کہیں لائف میں کوئی نہ کوئی ایک موقع ایسا ضرور آتا ہے جو اس کی زندگی بدل سکتا ہے، اور پاکستان کے لیے یہ ایک بہت بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہے۔ پاکستان کو چاہیے کہ اپنی سیاسی انتشار، سیاسی جو ٹوٹ پھوٹ ہے، اس کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اپنی بہتر معاشی پالیسی کو پوری دنیا میں پھیلائے، جیسا کہ ہم نے امریکہ کا، آپ ٹرمپ کا بارہا یہ کہنا کہ پاکستان ایک بہترین تجارتی ملک ہے، ایک تجارتی منڈی ہے، اس سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے۔ امریکہ دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے، اگر ہمارے امریکہ کے ساتھ ہی ٹریڈ ریلیشن شپ بن جاتے ہیں، جو کہ گزشتہ 70 سالوں میں نہیں بن سکے، ہم امریکہ سے صرف قرضہ لینے جاتے تھے، اب اگر ہم امریکہ کے ساتھ اگر بھارت کی منڈی کو ہم کیپچر کر لیتے ہیں تو یہ پاکستان کی تقدیر بدل سکتا ہے۔ پاکستان کے پاس چاول، کپاس، ایگریکلچر پروڈکٹس کے علاوہ سپورٹس کا ہمارا سامان، ہمارے میڈیکل کے جنری آلات، اس کے علاوہ ہماری لیدر کی پروڈکٹس، یہ وہ بڑی پروڈکٹس ہیں جو پوری دنیا کی منڈی کو بآسانی کیپچر کر سکتی ہے، تو ہمارے پاس ایک نادر موقع ہے۔ ناظرین، اس امید کے ساتھ کہ بھارت کے مسلمان، ان کو ہندوؤں کے قہر سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ محفوظ رکھے، اور وہاں پہ جو پڑھی لکھی کمیونٹی ہے ان کو آواز اٹھانی چاہیے مودی کے ظلم اور ستم کے خلاف اور ان انتہا پسند ہندوؤں کے رویے کے خلاف، کیونکہ بھارت کے جو ایجوکیٹڈ کمیونٹی ہے ان کا فیوچر اب داؤ پہ لگ چکا ہے۔ اس دعا کے ساتھ کہ دنیا بھر میں امن و امان قائم ہو جائے، مسلمانوں سمیت تمام جو قوم اور مذہب ہیں وہ سب مل جل کے رہیں، اور یہ جو دنیا ہے یہ امن کا گہوارہ بنے۔ آپ کو ہمارا پروگرام کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور آگاہ کریں، اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔